अस्सलाम वालेकुम दोस्तों दोस्तों हम अपनी गलतियों से नहीं सीख रहे। कल रात को जो पंजाब असम्बली में हुआ, इससे पहले दो दफ़ा, एक दफ़ा पंजाब असम्बली और एक दफ़ा कासम सूरी साहब जो हैं वो कौमी असम्बली में कर चुके हैं। हम इल्ज़ाम अपनी जो कोताहियां हैं या अपनी जो गलतियां हैं हमेशा दूसरों पर डालते हैं। एंड ऑफ डे पे हम फिर ये इल्ज़ाम कि मुल्क की जमहूरियत नहीं चलने दी, डेमोक्रेसी नहीं चलने देते और बहुत सारी दूसरी चीज़ें हम लेके बैठ जाएंगे, लेकिन खुद हम वो गलतियां बार बार करते हैं और दूसरों को मौका देते हैं कि वो आए और हम पर हुक्मरानी करें। पंजाब असम्बली में वही तारीख दोहराई गई जो वफाक में अदम इत्माद के दौरान किया था। डिप्टी स्पीकर ने रूलिंग देकर तहरीक ही मुस्तरद कर दी। कल भी पंजाब असम्बली में अचानक इत्माद का वोट लेने का फैसला किया गया। इत्माद के वोट के लिए चौधरी परवेज लाई को 186 गोल्डन नंबर चाहिए थे, यानी कि 186 लोग खड़े होकर इत्माद का इजहार करते, जो कि रूल है, तरीकाकार है, कानून है, लॉ है, वरेवर जो भी है। जब आपके पास 186 हो तो वो जो तरीकाकार है उसको अडॉप्ट करने में कोई शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए या कोई नहीं होती। आपके पास 186 है, आप बंदे अपने खड़े कर लें। लो जी अपोजिशन वालों, ए बंदे खलोते जी, तुसी भी खलो के वेख लो। उनसे कहें जी इधर ही रुके हैं, जाए ना कहाँ, या खड़े हो जाए, दिखाएं मैं आपको 186 दिखा रहा हूं। अगर एक रुकन भी कम होता तो परवेज अली साहब वजीर आला नहीं हो सकते या नहीं होंगे। अच्छा, यूं वजीर आला का दोबारा इंतखाब किया जाता है, ये तरीकाकार होता है कि बंदे पूरे किए जाते हैं। तहरीक इंसाफ के पास 171 जो अरकान थे। जब इत्माद का वोट लेने की कहा, मलिक अहमद खान ने स्पीकर कहा गिनती का अमल ऐवान में ही कराया जाए। डेफिनेट सिंपल सी बात है, सबके सामने होना चाहिए, यही तरीकाकार है, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। दूसरी है लाके लॉबी में धांधली की जाएगी, लेकिन मुतालबा नहीं माना गया। कहा जी हम लोग अपनी गिनती जो है वो लॉबी में पूरे करें, क्योंकि नंबर ही पूरे नहीं थे। फिर शफाफ गिनती कैसे और क्यों कर कराई जाती। फिर पेंट कोड में बहुत से ऐसे लोग शामिल थे। अच्छा, यहाँ पे क्या हुआ, कल आप लोगों ने देखा कि वहां पे कुछ ऐसे लोगों को एमपीए बनाकर पेश किया गया जो एमपीए नहीं है। जो चौधरी परवेज अली साहब, आपको पिछली दफा याद है पुलिस की वर्दी में मतलब क्या करके असेंबली में लोग लेके आए थे, उसके बावजूद अपना बाजू आयोडीन लगा के वहां से गए थे। तो इस दफा उन्होंने क्या कि जेली एमपीए बना के ले आए हैं। तो यार खुदा का खौफ करें, एक दफ्तर में 50 लोग काम करते हैं, तो उनको पता है कि हम लोग यहाँ पे कौन कौन से काम करते हैं। एक दिन उन 50 में आप जी 100 146 और 140 जो है ले आए और 10 ऊपर से ले आए बंदे पूरे करने ने। साथ वाले पहचानेंगे नहीं यार। तो अब आप ऐसे लोगों को पेंट कोड में ले आएंगे जो एमपीए नहीं है और कहेंगे कि ये एमपीए गिनती पूरी हो गई है। खुदा का खौफ करें यार। लेकिन ऐसा ही कुछ किया गया जिनका असेंबली से कोई तल्लक नहीं था, क्योंकि असेंबली का सारा कंट्रोल अमले से लेकर स्पीकर तक तहरीक इंसाफ और काफली का है। ये डेफिनेट हुकूमत उनकी है तो सारा कंट्रोल तो उनका है। दूसरी तरफ पीटीआई ने खुद कबूल कर रही है कि इनके 5 लोग गैर हाजिर हैं। अदर मिशवानी साहब ने ट्वीट किया जी कि हमारे 5 लोग गैर हाजिर हैं और हम लोग इनके खिलाफ कार्रवाई करने जा रहे हैं। और भाई अगर वो 5 लोग गैर हाजिर हैं तो 186 अगर तो पूरे थे तो उसमें से 186 में 5 तो कम हो गए, लेकिन कौन समझाए। अच्छा जी, वो वोटिंग में आई नहीं है, इनके खिलाफ एक्शन रेफरेंस। वो बनवानी साहब ने ये भी कहा कि अब हम लोग इनके खिलाफ एक्शन लेंगे क्योंकि ये लोग 5 वोट नहीं डालने। अगर वो 5 वोट नहीं डालने आए और उसके बावजूद 186 पूरे हैं, तो इसका मतलब इनके पास तो 191 हो गए। तो क्या 191 हमें मीडिया में या प्रेस कॉन्फ्रेंस में या वो लोग सामने या कोई ऐसा कुछ हो सकता है? नहीं हो सकता, क्योंकि इस लेवल की जो धांधली है ना, तो फिर आप कंप्लेन करें कि हमारे डेमोक्रेसी नहीं चलने दी जाती। तो डेफिनेट इमरान खान साहब का तो इस वक्त ख्वाब यही है कि किस तरह से मतलब ये सारा सिस्टम ही उन्होंने कहा था अगर फिर लगा दें, मार्शल लगा दें, इमरान खान साहब ने कहा था, तो उसको तो फर्क नहीं पड़ता। वो कहता अगर मैं नहीं हूं तो कुछ भी नहीं है। हालांकि इस वक्त 4 सूबों में हुकूमत है इमरान खान की। केपी में हुकूमत, कश्मीर में हुकूमत, गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत और पंजाब में हुकूमत। लेकिन जिद एक है कि मैं वजीर आज़म बनूं और मरकज में बैठूं। तब पाकिस्तान के इस वक्त 80% हिस्से पर इमरान खान की हुकूमत है, लेकिन कह रहा है नहीं, मैं रहूंगा तो ही सब कुछ रहेगा, वरना चाहे एटम बम मार दो और चाहे मार्शल लगा दो। जी, खुरम लगारी, मोमना वहीद, फैसल फरूक चीमा, दोस्त मजारी और चौधरी मसूद साहब ने कल वोट नहीं डाला। जब ये 5 लोग नहीं थे तो 186 कैसे पूरे हो गए? अब मामला अदालत में है। अदालत में गवर्नर के वकील ने वोटिंग पर एतराज कर दिया है। जब तक गवर्नर ये इस बात से सेटिस्फाई नहीं होगा, ये मामला लटकता रहेगा। मुमकिन है अदालत दोबारा इत्माद का वोट लेने का कह दे, और मेरे ख्याल में आई डोंट नो, देखें इसको जितना खींच लेंगे ये खींचता चला जाएगा, लेकिन ये हल नहीं है। अच्छा जी, जनरल बाजवा के किए जराइम कह लें या तहरीक इंसाफ पर एहसानात, इनकी तफसील
سامنے آنے کا سلسلہ جاری ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما فیصل واڈا نے دعویٰ کیا کہ عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی کی قریبی دوست فرح گوگی کی سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے حکم پر باہر گئی ہیں۔ جی یہ کل تک جمیں ہم کہہ رہے تھے کہ فیصل واڈا صاحب جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ظاہر ہے قمر جاوید باجوہ تھے۔ آج فیصل واڈا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ فرح گوگی کو جو باہر بھیجا گیا ہے وہ بھیجا گیا ہے قمر جاوید باجوہ کے حکم پر۔ جی دعویٰ کیا فیصل واڈا نے دعویٰ کیا کہ جنرل باجوہ کے حکم کی تابع فرح گوگی کو ملک سے باہر کی جانچ دی گئی۔ فیصل واڈا کے مطابق کہ جنرل باجوہ نے عمران خان کی اس بات کا برا مان گیا، اسے ذات پر لے لی، لہٰذا ہم اسے اس حد تک انوالو ہے، لہذا فرح گوگی کی ملک جانا سابق آرمی چیف قمر جاوید باجوہ کے علم تھا۔ وہ کہتے ہیں جی کہ انہوں نے یہ چیزیں جو ایسی مطلب کر دی ہوئی تھی، اور پھر یہاں سے یہ بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ فرح جو گوگی صاحب ہیں وہ کوئی ڈائریکٹ حساب کتاب یا ڈائریکٹ کوئی لین دین یا کوئی ڈائریکٹ احکامات جو ہیں، وہ جو کہا جاتا ہے کہ عمران خان کہتے تھے کہ ہماری حکومت ایک جنرل فیض اور ڈیفینیٹ ایک تگڑا بزنس مین فرح گوگی اور بشرا بی بی اور ساتھ میں قمر جاوید باجوہ یہ چلاتے ہیں، تو پھر یہ 4-5 لوگوں کا ایک گروپ تو تھا نا، یہ سارا کچھ کرتا تھا۔ تو جب 5-6 لوگوں کا گروپ سارا کچھ مل کے کر رہا ہوگا تو ان کے مفادات بھی اکٹھے ہوں گے۔ تو پھر فیصل واڈا صاحب کی اگر یہ بات مان بھی لی جائے کہ ان کو ملک سے بگانے میں جنرل صاحب کا ہاتھ ہے، تو ہو سکتا ہے کہ یہ نہ ہاتھ لگے، کیونکہ اب جب تک جنرل صاحب چیف آرمی اسٹاف ہے تب تک ان کو کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ جب وہ ریٹائر ہو جائیں گے تو کسی چکر میں آ کے فرح گوگی کوئی ایسے نام بھی نہ لے دے جو جنرل صاحب نہیں چاہتے تھے۔ عمران خان نے کہا جی کہ نام پر جو میرے نام پر ریڈ لائن لگی ہے اس کو مٹا کر دکھاؤں گا۔ لیکن جی میرے نام پر جو ریڈ لائن لگی ہے میں اس کو مٹا کر دکھاؤں گا، یہ بھول ہے۔ انہوں نے وہاں پہ ڈائریکٹ فواد چوہدری نے دعویٰ کیا کہ پرویز الہی کو اداروں نے کہا کہ آپ لوگ عمران خان کا ساتھ چھوڑ دیں کیونکہ عمران خان کے نام پر ریڈ لائن لگ چکی ہے، اور یہ بات پرویز الہی نے آگے عمران خان کو بتا دی ہے۔ تو اب عمران خان جو ہے وہ اپنی تقریر میں کہتا ہے، بلکہ اس نے کہا ہے کہ یہ جو کہہ رہا ہے نا، وہ جنرل باجوہ کا نام لے کے جنرل باجوہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو کہہ رہا ہے نا کہ اس کے نام پر ریڈ لائن لگا دی ہے، اس کو پتہ ہی نہیں ہے۔ جنرل باجوہ کا نام تو نہیں لیا، لیکن نہ تو اس کو سیاست کا پتہ ہے، نہ اسے کوئی عقل ہے، نہ اسے کوئی موت ہے، وہ پتہ ہی نہیں ہے کسی چیز کا اس کو۔ تو میں یہ جو میرے نام کے ساتھ جو ریڈ لائن لگی ہے نا، میں اس کو ختم کر کے دکھاؤں گا، اور میں ختم کر کے دے سکتا ہوں۔ عمران خان صاحب جیسے جتنے تکبر، جتنے غرور سے یہ بات کہہ رہے ہیں نا، کہنی نہیں چاہیے۔ ٹھیک ہے، یہ ان کا حق ہے، رائٹ ہے، سیاست سے کسی کو باہر نہیں کرنا چاہیے۔ یہ میرا بھی ماننا ہے کہ سیاست سب کر سکتے ہیں، لیکن جس طرح سے عمران خان صاحب یہ چیزیں کہہ رہے ہیں نا، کیا بات ہے۔ لیکن آپ یاد رکھیں کل تک یہی عمران خان دوسروں کے ناموں کے آگے ریڈ لائن لگواتے رہے، اور وہ ریڈ لائن آپ کو یاد ہے جو لگوائی گئی تھی، وہ ریڈ لائن جنرل باجوہ صاحب اور جنرل فیض حمید نے مل کر عمران خان کے ساتھ ساکت نثار سے نواز شریف کو سیاست سے باہر کر کے ریڈ لائن لگوائی تھی، اور کہا تھا کہ نواز شریف اب ہمیشہ کے لیے سیاست سے ایک تاریخ بن گئے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات کرنے والی ہے۔ جس طرح عمران خان کہہ رہے ہیں نا، اس طرح تو میرے خیال میں ان کے نام کے آگے ریڈ کے ساتھ کو 5-7 لائنیں اور لگ جانی ہے۔ اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ دوستو۔